नमाज तुमने अगर हुसैन का सजदा समझ लिया, तुमसे कज़ा न होगी कभी फिर कोई नमाज। तुमने अगर हुसैन का सजदा समझ लिया, पुश्ते नबी पे मस्जिद में कौन आ गया, पुश्ते रसूल पर मस्जिद कलामे पाक के पारों से भर गई। हम तो बड़ा दिलेर समझते थे मौत को, मैदान में हुसैन के बच्चों से डर गई। हम तो बड़ा दिलेर समझते थे मौत को, मैदान में हुसैन के बच्चों से डर गई। जाम पर जाम पीने से क्या फायदा, रात भर पियोगे सुबह को उतर जाएगी। दयारे हुसैन की सिर्फ 2 बूंद पी लो तो जिंदगी नशे में गुजर जाएगी। दयारे हुसैन की सिर्फ 2 बूंद पी लो। इस मजमे में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो शेर अभी सुन रहे हैं और सुभान अल्लाह कल सुबह कहेंगे। नहीं, मुझे लग रहा है क्योंकि जब मैं शेर पढ़ रहा हूँ तो सुभान अल्लाह जो आवाज आ रही है ना वो थोड़ी लेट आ रही है, तो मुझे लग रहा है कुछ है पीछे लोग, पीछे वाले तो ऐसे आराम से लेट गए, बैठ गए, तो उनको खबर ही नहीं है कि हम कोई कुछ करने के लिए यहाँ आए। लेकिन बहरहाल अब मैं चाहता हूँ सैयद साहब काफ़ी देर से बैठे, हालांकि सैयद साहब को इतनी देर कोई भी कमेटी के अफराद नहीं बैठाते हैं, ये आपकी मोहब्बत है सैयद साहब बैठे हुए। हालांकि बहुत बड़े खतीब का नाम सैयद मुकीमुर रहमान कादरी है, मगर मेरे लिए तो सैयद साहब की जानिब से 2-4 मिनट की छूट रहती है, मेरे लिए छूट रहती है, हर किसी के लिए भी नहीं। 4 मिसरे सुन ले। मेरे इमाम कहते हैं देखिए मैं अगर हल्के में शेर पढ़ रहा हूँ ना तो हल्के मन लीजिए, मेरी तबीयत भी थोड़ी अलील है और ज़्यादा भी अलील नहीं है, असल बात ये है कि नहीं। मैं शेर पढ़ता हूँ, आप देखें। इमाम इश्क व मोहब्बत सरकार आला तो फरमाते हैं, सैयद साहब की मौजूदगी में ये गालिबन दूसरी मरतबा मिसरे पढ़ रहा हूँ। मेरे इमाम कहते हैं वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को। मुफ्ती सुलेमान तहसीनी साहब ने मुख्तसर वक्त में बड़ी अच्छी बातें कही, इन तमाम तर लोगों की तवज्जो चाहूँ। इमाम फरमाते हैं वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को। शेर समझिएगा, समझिएगा तब बोलिएगा। वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। आला हजरत का कलम जैसे ही रुका तो आला हजरत के मजले भाई खड़े हो गए कलम लेकर के, कहने लगे जब भैया ने कहा तो हम भी कहेंगे। अब क्या कहते हैं उस्ताद ज़मन अल्लामा हसन, ढूंढा ही करे सदरे कयामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा। अब चलिए फर्रुखाबाद का एक शायर है शकील आरफी, उस शख्स ने एक मिसरे को कहा एक मुशायरे में, उस मिसरे पर उनको उम्रे का टिकट मिला था। समझने के लिए इशारा काफी होता है। अब मिसरा क्या है वो सुन ले सैयद साहब की मौजूदगी में। उन्होंने कहा एक पल्लू में समा जाएंगे सम्माहो नुजूम, यानी एक पल्लू में समा जाएंगे सम्माहो नुजूम, चादरे फातिमा जहरा को समझता क्या है। हालांकि ये मिसरा आपके सर से गुजर गया, समझने के लिए जरूरत है। एक पल्लू में समा जाएंगे सम्माहो नुजूम, चादरे फातिमा जहरा को समझता क्या है। हजरत फातिमा की चादर का ये आलम है तो मदीने के ताजदार की चादर का आलम क्या होगा। अब शेर सुन ले, अब शेर सुन ले आप। सारी दुनिया में दरे आका से अच्छा क्या है। अरे यार क्या 12 बजे के बाद सुभान अल्लाह नहीं कहते आप। कहीं ऐसा तो नहीं, हमने सुना है चकदह में लोग सोने में इतने माहिर हैं आंखें खोले खोले बैठे बैठे सो लेते हैं। नहीं सुना है, अगर ऐसा नहीं हो, हालांकि जो पलक मारता हो समझिए जाग रहा है और जिसकी खुली की खुली हो तो समझिए जाग नहीं बल्कि सो रहा है। तो ऐसा कीजिए, उसको उठाइएगा इस तरीके से नहीं बल्कि एक अच्छे तरीके से उठाइए। ऐसा मिल जाए तो उसके कान शरीफ के करीब में जाकर के अपना मुंह शरीफ रख दीजिएगा और जोर से सुभान अल्लाह कहिएगा तो आपको डबल सवाब मिलेगा। एक तो सुभान अल्लाह कहने का, दूसरा सोने वाले को जगाने का भी सवाब मिल जाएगा। तो मैंने सुना है चकदह वाले कभी नेक काम में देरी करते ही नहीं है, तो ऐसा ना कर ले दूसरे के कान में सुभान अल्लाह जोर से कह दे ना, कह दीजिए कोई इसमें क्या बात, अल्लाह की पाकी बयान हो, कह दीजिए एक दूसरे के कान में सुभान अल्लाह। अब शेर सुन ले। सारी दुनिया से दरे आका से अच्छा क्या है, सारी दुनिया में दरे आका से अच्छा क्या। तवज्जो है, एक पल्लू में, एक पल्लू में, सारी दुनिया में दरे आका से अच्छा क्या है। अबे जिसने तैबा नहीं देखा तो देखा क्या है। सारी दुनिया में दरे आका से अच्छा क्या है। आने वाले शेर पर सारी दुनिया में दरे आका से अच्छा क्या है, जिसने तैबा नहीं देखा अबे तो देखा क्या है। हश्र में सारे गुनाहगार इसी में होंगे,
حشر میں سارے گناہگار اسی میں ہوں گے، حشر میں سارے گناہگار اسی میں ہوں گے۔ ابے میرے سرکار کے دامن کو سمجھتا کیا ہے؟ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، ماشاءاللہ۔ حشر میں سارے گناہگار اسی میں ہوں گے، ابے میرے سرکار کے دامن کو سمجھتا کیا ہے؟ میرے سرکار کے دامن کو سمجھتا کیا ہے؟ اس لیے کرتا ہوں توبہ میں گناہوں سے بہت، اس لیے کرتا ہوں توبہ میں گناہوں سے بہت، روح کب تن سے نکل جائے بھروسہ کیا ہے؟ اس لیے کرتا ہوں توبہ میں گناہوں سے بہت، اس لیے کرتا ہوں توبہ میں گناہوں سے بہت، روح کب تن سے نکل جائے بھروسہ کیا ہے؟ چلیے کربلا پاور دیکھیں نبی کے شہزادوں کا، روح کب تن سے نکل جائے بھروسہ کیا ہے؟ ہمیں پیاس کی فکر اگر ہوتی علی والوں کو، کہ پیاس کی فکر اگر ہوتی علی والوں کو، وہ سمندر کو بلا لیتے یہ دریا کیا ہے؟ پیاس کی فکر اگر ہوتی علی والوں کو، پیاس کی فکر اگر ہوتی علی والوں کو، وہ سمندر کو بلا لیتے، یہ دریا کیا ہے؟ وہ سمندر کو بلا لیتے، یہ دریا کیا ہے؟ آپ بالکل تیار ہو جائیں، ہماری جماعت کی ایک عظیم شخصیت جس کو دنیا شہنشاہی خطابت، آبرو اہل سنت، ترجمانی مسلکی اعلیٰ حضرت، پیر طریقت، رہبر راہ شریعت، آبرو اہل سنت، استاد الاساتذہ، صوفی باصفا، عالم بعمل، اسلامی اسکالر، اولاد غوث اعظم، نواسہ رسول، چمن زہرا کے پھول، سیدی مرشدی آقائی مولائی حضور سید مقیم الرحمن قادری کی آمد ہو رہی ہے۔ آئیے ان کا استقبال ویلکم نعرے تکبیر کی جھنکار سے کر لیں، اور پورا مجمع ان مصروں کے ساتھ مل کر حسان رضا بریلوی کا ہو سکتا ہے زندگی کا یہ آخری نعرہ ہو، اور یہ آپ کا بھی ہو سکتا ہے زندگی کا یہ آخری نعرہ ہو، تو آپ بالکل بیداری کے ساتھ جب علی اشک رکے شہ پہ گرا دیتے ہیں، ڈوبے سورج کو نبی پل میں فرا دیتے ہیں، جب علی اشک، میں ہلکے میں پڑھ رہا ہوں تو ہلکے میں نہ لیں، جب علی اشک رکے شہ پہ گرا دیتے ہیں، ڈوبے سورج کو نبی پل میں فرا دیتے ہیں، اس لیے آپ لوگ کہتے ہیں سبھی شیر خدا باب خیبر کو ہواؤں میں اڑا دیتے ہیں، اس لیے آپ لوگ کہتے ہیں سبھی شیر خدا ابے باب خیبر کو ہواؤں میں اڑا دیتے ہیں، اور تم تو پاگل ہو، تم تو پاگل ہو، ابے تم تو پاگل ہو، انہیں اپنی طرح کہتے ہو، یہ اتنے بڑے پاگل، تسلی مل تو جاتی ہے مگر دھڑکن نہیں جاتی، نظر بو جہل آ جائے تو پھر الجھن نہیں جاتی، انہیں تم لاکھ سمجھاؤ مگر پھر بھی نہ مانیں گے، یہ رسی جل تو جاتی ہے مگر ایٹھن نہیں جاتی، یہ رسی جل تو جاتی ہے مگر ایٹھن نہیں جاتی۔ اب شعر سن لیں مکمل، جب علی اشک رکے شہ پہ گرا دیتے ہیں، وہ 100 روپے کیا دے گئے تو لوگ مجھے کم دیکھنے لگے، ان کو زیادہ دیکھنے لگے ہیں کہ نہیں؟ کمال کی بات ہے یار، یہ 100 دے رہے ہیں لوگ 1000 دے دیتے ہیں، تو ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے۔ جب علی اشک رکے شہ پہ گرا دیتے ہیں، ورنہ اس کی اوقات کا کس کا پہلے 2 بوند مدینے کی ملا لیتے ہیں، پھر بڑے شوق سے پینے کا مزہ لیتے ہیں، اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید جتنی شبیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں، اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید جتنی شبیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں۔ تو کسی نے کہا جتنے ڈالر میں بکا کرتے ہیں یہ دین فروش، اتنا ہم نام محمد پہ لٹا دیتے ہیں، اور جتنے پیسوں میں بنا کرتے ہیں ذاکر نائک، جتنے پیسوں میں بنا کرتے ہیں ذاکر نائک، اتنا ہم میلاد کے جھنڈوں میں لگا دیتے ہیں۔ جب علی اشک کے شہ پہ گرا دیتے ہیں، ڈوبے سورج کو نبی پل میں فرا دیتے ہیں، ارے تم تو پاگل ہو، تم تو پاگل ہو، انہیں اپنی طرح کہتے ہو، وہ تو لکڑی کو بھی تلوار بنا دیتے ہیں، ابے تم تو پاگل ہو، انہیں اپنی طرح کہتے ہو، وہ تو لکڑی کو بھی تلوار بنا دیتے ہیں، کیسے مردہ تو کہے گا حسین ابن علی کو، چڑھ کے نیزے پہ بھی قرآن سنا دیتے ہیں۔ نعرہ تکبیر! جو لوگ کھڑے ہیں پیچھے والوں نے کافی آرام کر لیا، ذرا تھوڑا آپ بھی بول دیں تو مہربانی ہو جائے گی۔ دیکھیں میں دیکھوں نہ دیکھوں مگر آقا حسین دیکھ رہے ہیں، آپ ہاتھ اٹھا لیں آقا حسین کے شہزادے کی موجودگی میں، تاکہ یہ بھی گواہ بن جائیں کل میدان محشر میں ہمارے اور آپ کے لیے گواہی پیش کریں۔ ذرا ہاتھ اٹھا کر کے بولے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان شہید اعظم، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلیٰ حضرت حضور سید مقیم الرحمن قادری، نعرہ حیدری، غلام حضرت
شبیر ہے حلقے میں مت لینا، واہ۔ غلام حضرت شبیر ہے حلقے میں مت لینا، وہ باطل کے لیے شمشیر ہے حلقے میں مت لینا، گیا ہے فاتحہ پڑھنے کسی اندھے کو سمجھا کر، وہ اورنگزیب عالمگیر ہے حلقے میں مت لینا، کسی کا اور سکہ تو یہاں چل ہی نہیں سکتا، یہ بھارت خواجہ کی جاگیر ہے حلقے میں مت لینا، اور رضا کا لاڈلا کہتے ہیں جن کو مفتی اعظم، میرے وہ غوث کی تصویر ہے حلقے میں مت لینا، خدائے پاک نے غسل کعبہ کا شرف بخشا، میرے اختر رضا کا پیر ہے حلقے میں مت لینا۔